ये हमारे बड़े हजरत है, मौलाना क्या नाम है, सिद्दीक अहमद कासमी साहब, आज एक नया मसला और दे दिया। क्या फरमा रहे हैं आज ये फरमा रहे हैं सिद्दीक अहमद हलाला के बारे कासमी? में, हलाला इन अच्छा, इस्लाम। हलाला तो जायज है। हाँ, तो अब ये हलाला को डिफेंड कर रहे हैं एक्स मुस्लिमों को, जो सवाल एतराज उठा रहे हैं हलाला के बारे में, उसको मुझे डिफेंड कर रहे हलाला हैं। से सिर्फ ये एक एतराज है कि अगर दो मियाँ बीवी में लड़ाई हो जाती है, वो उसको छोड़ देता है कुछ पीरियड के बाद, और फिर वो दोबारा से रुजू आ जाते हैं, साथ हो जाते हैं, तो अल्लाह ताला की क्या तकलीफ क्या है? मुझे वो तकलीफ समझ नहीं आती। 10 दफा छोड़े, 10 दफा मिल जाए, मुझे क्या मेरी बोल में तकलीफ हो रही है? बिल्कुल, अल्लाह ताला बीच मैं में कौन खुद हूँ? करता है, फिर हलाला करवाता है फिर औरत का। और हाँ, और जिसमें तो अगर हलाला का मकसद मुझे समझ नहीं आता। 10 दफा छोड़ दें, 10 दफा पकड़ लें, मियाँ बीवी है, जो कुछ करें, मुझे क्यों तकलीफ है? मेरा सवाल ये है, अल्लाह को क्या तकलीफ है? और इसमें आपकी देखो, पाकिस्तान हिंदुस्तान में उर्दू कहावत है ये, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। काजी, तो यस। भाई, हाँ, तो नहीं, मियाँ पता बीवी होता राजी है क्या तो है, फिर अल्लाह बीच में क्यों पूछेगा। नहीं उसका मसला पता है क्या होता है? गेम क्या हुआ है, जितने भी आप स्टडी करोगे उसमें गेम ये होता है कि जब मर्द डाइवोर्स दे देता है ना गुस्से में, तो मर्द का जब गुस्सा उतरता है, वो तो कह देता है कि मैंने गुस्से में कहा था, चलो वापस हो जाओ। ये तो औरतें बिफर जाती हैं, वो चुदवाने के चक्कर बिल्कुल। में होती हूँ, कहती नहीं नहीं अब तो अरे हलाला होगा, हमारा हलाला करवाओ। वो हलाला करवाती हैं अपना। कई ऐसी डॉक्टरनी का यहाँ पे एक ऐसा केस हुआ था कि उसने, उसके मियाँ ने डाइवोर्स दे दी। जब गुस्सा उतरा तो उसने कहा मैंने तो गुस्से में कही थी बात, इसको भूल हाँ, जाओ। वो मौलवी के पास चली गई। मौलवी ने अच्छा। कहा नहीं नहीं अब हराम हो गई है तुम इसके लिए, अब तुम आओ मेरे पास, मैं अच्छा, तुम्हें हलाल करूंगा। ये वाला जो इन्होंने हलाला के ऊपर में दे रहे हैं, इनका जरा सुन लेते हैं, फिर अपन बात करते हैं इसको सुनाइए। बीच बीच में। हाँ, अब एक दूसरा सवाल आता है कि इस्लाम ने हलाले की इजाजत दिया है, और बाज हजरात यहाँ पर हमारे यहाँ कमेंट करके भी ये भेज रहे हैं कि हलाला, पहली चीज तो आप समझे, ये हलाला इस्लाम में है नहीं, हलाले का तस्वुर इस्लाम में नहीं है। हलाले का तस्वुर ही नहीं है इस्लाम में, देखो कितना झूठ हलाल बोल ही रहे खत्म हैं कर हजरत। दिया। हाँ, से पाक में आया है लाअनल्लाहुल मुहल्लिल वल मुहल्लल लहू, के हलाला करने वाला और जिसको हलाला किया जाए उन दोनों पर अल्लाह की लानत है। तो हलाला करवाने वाला तो खुद अल्लाह है, तो अल्लाह पे अल्लाह की लानत। अल्लाह कुरान में वाज़ेह सूरह तलाक में कह रहा है कि वो औरत उस पर जब तक हलाल नहीं होगी, जब तक कि वो दूसरे से शादी करे और वो बंदा उसका जूस चख ले, फिर हाँ, वो उसको डाइवोर्स दे। ये हलाला का प्रोसीजर है, दैट्स इट, जो कुरान से साबित है। नहीं नहीं, सूरह तलाक में नहीं, सूरह बकरा की आयत नंबर 230 है हलाला के को लेके। और ये जो हाँ, 230 में आप सही। बोल रहे हो, ये 5825 बुखारी की हदीस है, जिसमें रसूलुल्लाह वो रिफा की बीबी जो अब्दुल रहमान के निकाह में चली गई है, हाँ, उसको लेके बोल रहा है कि ये तू इसको तब तक ये तेरे को तलाक नहीं देगा जब तक तू इसका शहद न चख ले और ये तेरा शहद न चख ले। ये हाँ, वो तो हदीस से इसको साबित है। जी, तो ये उस टाइम नबी कह सकते थे कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल, वो मार रहा है, पीट रहा है, उससे कोई रसूलुल्लाह को मार दिक्कत नहीं है। मार के नीला पीला कर दिया उसने उस औरत को। हरा कर दिया था पूरा, कपड़े भी हरे पहन के आई थी। और अम्मा आयशा बोल रही है। और सिफारिश भी लेकर आई। मजेदार बात तो ये है, बीबी आयशा की सिफारिश भी लाई थी, ऐसे अकेली नहीं आ गई थी मूठ के। यस, उसके बावजूद नबी ने कहा कि जब तक ये तेरा शहद नहीं चख लेगा, जब तक ये तेरे को तलाक नहीं देगा। कोई डाइवोर्स नहीं होगी भाई। हलाले का कोई तस्वुर इस्लाम में नहीं है। जो हजरत इस तरह की चीजें कह रहे हैं वो इस्लाम को नहीं जानते हैं। इस्लाम, अच्छा, ये क्या हदीस लगा है, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह फॉरबिड मुता मैरिज एंड द मीट ऑफ डंकी एट द टाइम ऑफ खैबर। मुता तक रसूलुल्लाह ने ये कर दिया था, फॉरबिड। नहीं किया, तो जो ये झूठ हदीस बोलते हैं। ये यार नहीं, सबसे बड़ी बात है अमित, जो जो मेन डिवाइन किताब है कुरान ने जब उसको फॉरबिड नहीं किया। हाँ देखो, जब कुरान की आयत में 24 में, निसा की 24 में दिया हुआ है ना कि इस्तमता तो भाई, और वो उजरहुन्ना, ये हाँ, मजे लेने के बाद तुम चाहो तो अलहदा हो जाओ, वो अलग हो जाओ। उससे वहां से वो मुता साबित होता है। कुरान की आयत को आप कुरान से निगलेक्ट कर सकते हैं, हदीस से नहीं कर सकते। हदीस से नहीं कर सकते। दूसरा, अगर ये मुता इन्होंने हदीस में, चलो रसूलुल्लाह ने एक बार के लिए इनकी बात मान ले कि रसूलुल्लाह ने फॉरबिड कर दिया है, इसको गलत बता दिया, इसको मनाही कर दिया है, तो फिर ये हसन और हुसैन क्यों मुता करते घूम रहे थे पूरी दुनिया में।
ہاں 300 منا سے 300 متا کر رہے تھے، ان کے صحابہ ہاں، متا کر رہے تھے، سب متا کو جائز جانتے تھے. حضرت ابو بکر کے دور میں متا چل رہا تھا، حضرت ابو ہوں، بکر کی بیٹی اسما بنت ابو بکر وہ متا کرواتی رہی. اصل میں متا پہ انہوں نے حضرت عمر نے بین لگایا تھا کہ انہوں نے بعد میں کہہ دیا تھا کہ نہیں اب کیونکہ اس سے بےزتی ہو رہی تھی، ذلیل ہو رہے تھے جگہ جگہ. اچھا پھر دوسرے نمبر پہ جنگوں میں جب وہ صحابہ نے کہا کہ ہم کیا اپنے آپ کو کاسٹک کرا لیں، اپنے ٹٹے نکال دے، تو نبی نے ہاں، کہا کہ نہیں تم متا کر لو، یعنی شادی کر مطلب لو. کروں، وہ اس ٹائم یس، اس نے ایک گندی پرمیشن کیوں دی؟ جگہ جگہ میرے پاس 10 حدیثیں ہیں جہاں پہ متا کی پرمیشن دیتا ہے وہ. آج ہوں، کل کی آرمی جاتی ہے، سالوں رہتی ہے وہ کشمیر کے پہاڑوں پہ ادھر ادھر پڑی رہتی ہے، تو انڈین گورنمنٹ بھی کہہ دے کہ ہاں ہاں متا کر لو تم لوگ، وہاں جو بچیاں ملیں پھوڑ دو ان کو. بالکل. اور وہ چھوڑو یار، آج کی تاریخ میں متا کر لیا اس نے، یہ جو ویسٹ میں موٹو کون ہے داڑھی والا، گاڑی والے والے علی داوا، اور اس کے ساتھ میں وہ ہے نا موٹا دوسرا، اچھا وہ حجاب، محمد حجاب. ہاں محمد اجاب، اس نے ہاں متا انہوں نے کر متا کا نام لیا. چینج کر کے عرب نے کیا کیا، مسیار میرج کر دیا، مسیار وہ سنیوں میں مسیار بولتے ہیں اور شیعوں میں متا بولتے ہیں، ایک ہی متا بات ہے بولتے دونوں. ہیں. لیکن اس نے جو ممی حجاب نے ابھی جو کانڈ کیا تھا وہ بالکل متا مسیاری تو تھا. جی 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 وہ بھی یہ کر رہا ہے. اور دوسرا علی دعویٰ کا نہیں، وہ دبلا پتلا جو ہے وہ ہاں چھوا، ہاں اس نے بھی ایک ہاں سیکرٹ میں نکاح پتا کیا ہوا ہے، ایک پکڑی ہوئی عورت اس سے کرتا رہتا ہے، اس کی بھی کمپلین آئی ہوئی ہے. ہاں. تو متا تو آج تک چل رہا ہے. تو رسول اللہ کون سا فوربٹ کر کے چلا گیا تھا؟ اور رسول اللہ کوئی فوربٹ کرنے بولا نہیں فاربٹ کیا کیونکہ تھا، اس کو قرآن کی آیت کو فاربٹ نہیں کر سکتا. اور ہاں 36 جگہ وہ پرمیشن دے رہا ہے متا کی، 36 آیتیں موجود ہیں، وہ حدیثیں موجود ہیں جس میں کہتا ہے کہ ہاں تم متا کر لو، شاید پہلی شادی کر لو، اور پھر وہ خود ہی کہتا ہے جی منع کر دیتا ہے. تو وہ پرمیشن دی کیوں اس نے بھائی ایک گندے کام کی؟ سورہ تحریم کی پہلی آیت کے اندر میں اللہ خود رسول کو لان تان کر رہا ہے کہ بھئی تو ہوتا کون ہے جو میرے حلال کیے ہوئے کو حرام کر رہا ہے. حرام قرار دے دے. ہاں تو یہ وہ جو اس نے اللہ لونڈی نے کو اپنے پہ حلال قرار دے دیا تھا نا، لونڈی کو کہا تھا ماریا کپتیا کو، اس نے کہا یہ ہاں میرے پہ حرام ہے. وہ ہاں اللہ ناراض ہو گیا. اللہ نے کہا تو کون ہوتا ہے اے نبی؟ ہوتا کون ہے تو اللہ کے حلال کو حرام قرار دینے والا کون ہے؟ تو چل بھاگ جا. پھر جب رسول اللہ نے نکاح اور متا یہ سوری متا مسیار حرام نہیں کیا ہے تو یہ رسول اللہ یا عمر ہوتے کون ہیں اس کو حرام کرنے والے؟ یہ سب ان کے ڈرامے ہیں سر، سب ان کے یس. ڈرامے ہیں. چلو آگے سنتے ہیں ان کو حلال پہ کیا اور بول رہے ہیں. نہیں ہے. جو حضرات اس طرح کی چیزیں کہہ رہے ہیں وہ اسلام کو نہیں جانتے ہیں، اسلام کو ان لوگوں نے پڑھا نہیں ہے. اچھا اب رہی بات جو بہت ساری چیزوں کے بارے میں جو غلط فہمیاں پیدا کی گئی ہے، اس کی ہم ڈیٹیلز میں جا کر کے یہ سمجھتے ہیں. ابھی جو میں نے آپ حضرات کے سامنے طلاق کے نظام کو سمجھایا، طلاق کے سسٹم کو سمجھایا، وہاں پر اب یہ سمجھیے بات کہ اگر شوہر نے بیوی کو 3 طلاق دے دیا، 3 طلاق دینے کا مطلب یہ ہوا کہ اب ان دونوں کے درمیان میں کوئی ساتھ رہنے کی کوئی شکل و صورت اب نہیں رہ گئی. ساتھ رہنے کی اب کوئی شکل و صورت نہیں رہ گیا. اب وہ دونوں کو جدا ہونا ہے. شوہر نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ اس عورت کے ساتھ وہ نہیں رہے گا. جب وہ اتنا بڑا فیصلہ کر دیا اور شریعت نے اس کو یہ کہا تھا کہ تم جذبات سے خالی ہو کر کے سوچو اور صرف ایک طلاق دے کر کے چھوڑ دو، اگر بعد میں تم کو افسوس ہوگا اور لگے گا کہ نہیں اس عورت کے ساتھ رہنا چاہیے تو تم صرف نکاح کر کے رہ سکتے ہو. ارے مولوی صاحب اتنی ساری کہانی مت سناؤ. مولوی نہیں سوری مفتی ہو، آپ کا درجہ اوپر ہے. سوری مفتی صاحب اتنی کہانی مت سناؤ، سیدھا سیدھا بولو نا یار. 3 طلاق مکمل ہو چکا، اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ 1 طلاق ہو گیا اور اس کو یہ نہیں کرنا ہے، پھر رجوع کرنا ہے، وہ ساری کہانی. نہیں امت یہ ایک آیا تھا پتہ نہیں کیا شفیع چچا تھا پتہ نہیں، اس سے میں نے ہاں بڑا ہاں گھیرا تھا اس ٹائم. میں نے پوچھا کہ اگر ایک آدمی 3 طلاق دے دیتا ہے، اب وہ دوبارہ رجوع کرنا چاہتا ہے تو کیا وہ عورت اس کے لیے حلال ہے، دوبارہ سے نکاح کر سکتا ہے؟ تو وہاں آ کے پھر کھلتے نہیں ایسے نہیں کر سکتا، وہ دوسرے سے شادی کرے گی، وہ آدمی اس کے ساتھ ہم بستری کرے گا، سیکس کرے گا، پھر وہ ڈائیورس دے گا تو پھر وہ حلال ہے، ویسے حلال نہیں ہے. یہ ڈرامے بازیاں اس میں کھلتے ہیں آ کے. محترم مفتی صدیق احمد قاسمی صاحب، یہ جلیبیاں یار بچے لوگ بناتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے، یہ 2 نمبر چھوٹے مومن لوگ آتے ہیں سمجھ میں آتا ہے. آپ تو مفتی ہو، آپ تو اس طرح کی باتیں نہ کرو. 1 طلاق دو، پھر اس کو رجوع کرو، پھر دوسرا طلاق دو، پھر رجوع کرو، پھر تیسرا طلاق. ارے یار 3 طلاق مکمل ہو چکا، اس کے بعد میں کیا کرنا ہے؟ میاں بیوی کو واپس ساتھ آنے کا یہ بتاؤ. لیکن وہ آدمی پھر بھی بات نہیں مانا اور 3 طلاق دے دیا. تو اگر کوئی آدمی ایسا کرتا ہے تو اس کے لیے شریعت نے یہ حکم دیا کہ اب اگر 3 طلاق وہ دے دیا اور 3 عدت ختم ہو گئی، یعنی 3 حیض ختم ہو گیا اس کا پیریڈز، اب وہ دونوں کے درمیان میں ہمیشہ کے لیے جدائی ہو گئی ہے. اب وہ دونوں کبھی بھی ساتھ نہیں آ سکتے، کبھی بھی
कभी भी साथ नहीं आ सकते, तो अल्लाह मियाँ तो रास्ता बता रहे हैं साथ आने का, उसको क्यों नकार रहे हो? सूर्य बकरा की आयत नंबर 230 खोल के हम पढ़ाएं आपको, कि आप बताओगे आगे हमको? साथ नहीं आ सकते। कभी भी साथ न आने का मतलब ये हुआ कि उसका जो शौहर है उस बीवी पर इतना बड़ा जुर्म किया है, यानी उसको इतना ज्यादा तकलीफ दिया है कि वो उसकी जिंदगी में रहने के लिए आई थी। अगर अनबन हो गया था तो एक तलाक देकर के छोड़ देता, ताकि उसके हाथ में ऑप्शन बाकी रहता, बाद में दोनों को अपनी गलती समझ में आती तो वापस आ जाते। उसके बावजूद उसने 3 तलाक दे दिया है। ऐसे वक्त में शरीयत ने उसको ये पनिशमेंट दिया है कि तुम उस लड़की से निकाह नहीं कर सकते, वो लड़की दूसरे से निकाह करेगी। ये शरीयत का हुक्म है। अब वो दूसरी जगह निकाह कर ली, वहां पर दोनों जो उसके शौहर बीवी थे दोनों साथ में रहे, साथ में रहने के बाद दोनों का आपस में ताल्लुक भी हुआ, इंटरकोर्स भी हुआ, फिर दोनों में मान लो उन दोनों में भी आपस में अनबन हो गया, दोनों साथ में नहीं रह पाए, फिर अगर वो शौहर उसको तलाक दे दिया और वहां से भी उसकी मुकम्मल जुदाई हो गई, फिर इद्दत गुजर गया, फिर अगर पहला वाला शौहर चाहे निकाह करने के लिए उस बीवी से तो अब कर सकता है, वरना अगर उसको ये इजाजत दे दी जाती कि तुम जैसे ही निकाह करो तलाक दे दो, 3 इद्दत खत्म होने के बाद तो फिर आप जो है उससे निकाह कर लो, अगर इस बात की इजाजत दे दी जाती, आप सोचिए निकाह एक खेल बन करके रह जाता, तलाक एक खेल बन करके रह जाता। किसी का कभी भी दिल करता वो निकाह को तोड़ करके तलाक दे देता, फिर तलाक से रुजू करके निकाह में आ जाता। तो इस तलाक, निकाह और ये हलाला, ये खेल ही बना के रखा है मुफ्ती साहब आप लोगों ने इस्लाम के अंदर में। अरबी साहब क्या बोलोगे? ये आप देखें, जो डाइवोर्स कोर्ट के थ्रू होती है उसका एक लॉन्ग प्रोसीजर होता है, और वो इतनी तकलीफ में बंदियां और बंदे डाइवोर्स लेते हैं कि वो बाद में अगर हो भी जाती है ना कोर्ट के थ्रू, वो वापस रुजू नहीं करते, क्योंकि उनके पास इतना टाइम होता है, कोर्ट इतने तरीके से उनसे सवालात करती रहती है, उतना लॉन्ग प्रोसीजर है। आपने जब इसको खेल बना दिया ना कि आपने 3 लफ्ज कह दिए जी डाइवोर्स के और बंदी हराम हो गई आप पे, इसकी वजह से ये खेल बना है। अगर ये इतनी गंदगी ना करते ना तो कोई इस 3 लफ्जों को इस्तेमाल डाइवोर्स के इस्तेमाल करता ही नहीं ना, उसे पता इसका कोई फायदा ही नहीं है, तो मैं करने का क्या फायदा। अब मुस्लिम सोसाइटी में क्या होता है कि जहां मर्द को गुस्सा चढ़ता है वो 3 तलाकें भेज देता है, और 3 तलाकें देने के बाद जनाब वो फंस जाता है, बीवी जो है वो नाराज होकर भागती है कि मैं तो नहीं रहूंगी, तो मैं तो आराम हो गई हूँ तुम्हारे। मर्द चाहे वापस आ भी जाए, औरत नहीं आती, मैंने देखा है, जब तो कहती है मेरे को मौलवी अब टांगे नहीं उठाएगा, मैं नहीं वापस आ रही। तो वो बात तो ऐसा भी हुआ है कि मौलवी ने वाकई रोक भी लिया है, नहीं दिया है डाइवोर्स। उसने कहा नहीं मैं तो भी 2 महीने और लगा रहूंगा इसके साथ, मुझे मजा आ रहा है। अरे और वो फिर तो 2-3 महीने बाद बहुत से केसेस है, हाँ बहुत ऐसे केसेस हुए हैं, बहुत से केसेस है, मेनी केसेस है जिसमें सामने वाला बंदा वापस दे ही नहीं रहा है, लड़ाइयां हो रही है, इनके वीडियो यूट्यूब पे। इवन वो औरत कह रही है कि भाई मैं डाइवोर्स के साथ नहीं रहना चाहती हूँ, मैं अपने पिछले मर्द के पास जाना चाहती हूँ, नहीं दे रहा वो डाइवोर्स, नहीं वो दे कुछ रहा, कर भी नहीं सकता, वो कर भी कुछ नहीं सकती, यस। यही तो मसला है। और ये खेल ही बना रखा है ना भाई, आज शोहर ने तलाक दी, कल बड़ा भाई या छोटा भाई उसका हलाला कर रहा है, फिर वो तलाक दे रहा है, वो फिर वापस अपने शोहर के निकाह में आ रही है, घर का घर में किसी को बाहर मालूम नहीं चला। इसके लिए मेरा तो सवाल ये है कि अल्लाह को तकलीफ क्या है कि ये इस तरह के कानून बनाता फिर रहा है, अपने काम से काम रख यार, हर चीज में उंगली तोड़ी गई है। या अमित आपको पता है इस्लाम में यहाँ तक कि आप टट्टी करने जा रहे हैं ना तो उसकी भी दुआ है, एक पैर रखना है अंदर और एक दवा पढ़नी है, फिर बाहर निकलने टट्टी करके आए तब एक दवा पढ़नी है। आपको पागल बना के रखा हुआ है इस मजहब में पूरा। यस यस। अरे यार शैतान अंदर बैठा है और जो फरिश्ता है वो टॉयलेट में नहीं जाता। अरे भाई जब खुले में टट्टी कर रहा था तब कौन सा फरिश्ता और ये सब ड्रामे थे। हाँ ऐसे ऐसे ड्रामे बनाए हुए बंदे को पागल बना दिया है इन्होंने ना, वो और वो मुसलमानी करते फिरते बकायदा। अब ये जो ये सौदा थी जो मनासी में हगने को जा रही थी तो वहां कौन सा पैर आगे रख रही थी, कौन सा पैर पीछे रख रही थी, कौन सा टॉयलेट बना हुआ था उस टाइम था ही नहीं, इनके नबी के पास कोई वो टॉयलेट ही नहीं था, फरिश्ते वो बेचारा खुद बाहर जाता था। टट्टी घर में फरिश्ते नहीं आते, वो बाहर रुक जाते। अच्छा आप यकीन करें अटैच बात नहीं था तो वो रात को खाने के लिए एक बर्तन था ना उसमें पेशाब कर देता है, इतना तो गिरा हुआ इंसान। और वो एक लौंडी आती है, एक दफा वो पी जाती है, एक दफा उम्मे ऐमन आती है वो पी जाती है। हाँ, उम्मे सलमा करके लौंडी थी वो पी गई थी, तो उसको ये और बोल दिया कि तेरे को आज के बाद में कोई पेट दर्द नहीं होगा, एक तो तेरे पे तो तेरे लिए जन्नत की आग खत्म हो गई है, आग खत्म हो गई। बताओ और उसी प्याले में पेशाब किया इसने फिर। हाँ हाँ इनका हलाला पूरा सुन लेते, देखे ये हलाले के ऊपर में कितनी जलेबी दे रहा है। इस्लामी सिस्टम जो निकाह की सिस्टम है, एक औरत की जो इज्जत होती है जब वो निकाह करके आती है इज्जत से आती है। अच्छा
تو ایسے وقت میں اس کا عزت طلاق کیا ہو ہے؟ جاتا ابھی رکے رکے، عزت کیا ہے کہ جب آپ دوسرے کلچر مذاہب میں یہ ہے کہ آپ جب کسی سے آپ شادی سگائی کرتے ہیں تو اس کا جنم جنم کا ساتھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس ہاں کو ہاں وہ ساتھ پھیرے لیتا ہے، یا جو بھی کرسچینٹی میں جو بھی ہے وہ ایک پرماننٹ ان کا رشتہ ہوتا ہے۔ یہاں رشتہ ایسا ہے کہ اس کو اجرت دی جاتی ہے، اس عورت کو پہلی نائٹ پہ چدوانے کی جو ہے نا، اس کی عزت کی اجرت، آپ کسی کو اجرت دیتے تو آپ سمجھیے کہ کتنی بری بات ہے کہ کسی شخص کو جس کو آپ نے اپنی آدھی زندگی یا اپنے لائف پارٹنر کا ہے، اس کو آپ اجرت دے رہے ہیں کہ یہ لے اجرت لے لے جی سیکس کرنے کی، جی یہ جی رشتہ ہے جو ان کا۔ اور 3 دفعہ اس نے ڈائیورس دے دی، وہ ڈائیورس ہو جاتی ہے، یہ ان کا بھائی، ایک رشتہ ہے۔ پروسٹیٹیوٹ بیٹر ہے ایک مومنہ سے۔ لاکھ درجے بہتر ہے، وہ اپنی مرضی سے تو کروا رہی ہے۔ ہوں اور ون ٹائم پیمنٹ اس کو مل رہا ہے، ون ٹائم پیمنٹ اس کو مل رہا ہے، اور اس کو تو پیمنٹ بھی سلا ایف ڈی کی طرح مل رہا ہے کہ بھئی وہ جب یہ کیا بولتے ہیں طلاق ہوگا تب یہ ملے گا ارے مہر۔ یہ اجرت کے پیسے تو کیا ہوتا، محمد نے تو وہ بھی معاف کروا لیے تھے، ہوتا قرآن کی آیت دے کے ہوں کہ تجھے محمد تجھے کسی کو وہ دینا ہی نہیں ہے، جو دینے کی ضرورت اجرت بھی نہیں نہیں دینی، ہے، اس فری کو میں کر 50 لے۔ فری میں لے۔ اسم گویا کہ کھیل بن جاتی، کبھی بھی اس کو نکاح میں لے رہا ہے، کبھی بھی اس کو طلاق دے رہا ہے، پھر دل میں آیا پھر دوبارہ نکاح کر لیا، پھر دل میں آیا پھر طلاق دے دیا، یہ کھیل بن کر کے رہ جاتا۔ اسلام نے اس سے منع کیا، اور اسلام نے یہ کہا کہ نہیں، آپ ایسا نہیں کر سکتے، بلکہ آپ اس عورت سے اگر دوبارہ ساتھ میں رہنا چاہتے ہیں تو ساتھ میں نہیں رہ سکتے۔ کیوں نہیں آپ رہ نے سکتے؟ اتنی بڑی غلطی کی، اس کو تکلیف دیا، تو اس کو 3 طلاق دیے، اس کی پنشمنٹ یہ رہے گی کہ وہ عورت اب دوسری جگہ نکاح کرے گی، دوسری۔ ارے بھیا، شوہر نے بیوی نے کھانے میں نمک زیادہ ڈال دیا تھا، شوہر کو اتنا غصہ آیا، غصے میں 3 طلاق دے دیا، بیوی کی کیا غلطی ہے؟ اب وہ شوہر کو بعد میں سمجھ میں آیا، شوہر اچھا تھا ویسے، لیکن اس دن کوئی اس کے ساتھ میں رہا ہوگا، بوس نے غلط سلوک کیا ہوگا، یا جہاں پر بھی کام کرنے گیا تھا وہاں کچھ اس کے ساتھ میں 19-21 ہوئی تھی، وہ اس کو غصہ آیا، بیوی کو طلاق دے دیا۔ وہ بیوی بھی منع کر رہی ہے کہ بھئی میرے کو دوسرا نکاح نہیں کرنا ہے، اور شوہر بھی بول رہا ہے میرے کو میری بیوی کے ساتھ میں رہنا ہے، تو دقت کیا ہے اس میں اللہ میاں کو؟ 3 طلاق لفظ بول کے عربی بھائی میرے کو یہ بتاؤ کہ کیا کوئی لوک لگ گیا اس کے پرائیویٹ پارٹ پہ، جو دوسرا مرد اس کا چابی ڈال کے کھولے گا نہیں تب تک وہ پہلے شوہر کے لیے حرام رہے گی، حلال نہیں ہوگی؟ کیا ہے 3 بار طلاق ہی تو بولا ہے منہ سے۔ نہیں نامد بھائی، جو نان مسلم ہیں وہ کبھی اس طرح سے ڈائیورس دے سکتے ہیں؟ کیوں انہیں پتہ ہے اس طرح سے ڈائیورس ہوتی ہی نہیں ہے نا، ہوتے نہیں ہے۔ کہ جناب جب آپ کو ایک چیز بتا دی جائے نا کہ آپ یہ 3 دفعہ کہہ دو تو 3 دفعہ ڈائیورس دے دو، ڈائیورس ہو جائے گی، تو مسلمان تو ڈرتے ہیں 3 دفعہ ڈائیورس کا لفظ منہ سے نکالتے ہوئے، اور اس کی جی وجہ جی، یہ ہے کہ جناب ڈراموں میں بھی اگر کوئی دے دیتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی ڈائیورس ہو گئی ہے۔ اچھا یہ تو چلو ڈائیورس غصے میں، چلو انہوں نے آپ نے ایک تو پہلے غلاست کی کہ جی اس قسم کی ڈائیورس آپ نے رائج کی، اور اگر کر بھی دی تو چلو وہ واپس مل جاتے ہیں، تو اس سے اللہ کو یا رسول کو کیا پین ہو رہی ہے؟ گھر کی بات ہے، گھر میں رہ گئی، ڈائیورس دی، اس نے دوبارہ سے اس کے ساتھ رہنا شروع کر دیا، کہتے نہیں میں واپس لیتا ہوں لفظ۔ انہوں نے اس کو ایسا بنایا اس لیے تھا کہ مجھے لگتا ہے کہ محمد کے پاس یہ حلالہ کرتا ہوگا عورتوں کا، اس چکر میں بھی اس نے کہا کہ یہ دھندا چلتا رہے گا، مولویوں کے 5 گھی میں اس چکر میں، پتہ ہے ایک بزنس بن گیا یہ حلالہ کا۔ رسول کو تو خیر اس کی ضرورت بھی نہیں تھی نا، اللہ کی اس کو تو 33 کی 50 میں یہ بول دیا تھا نا اللہ نے کہ بھیا اگر رسول کو کوئی عورت پسند آ گئی تو اس مرد پہ لازم ہے کہ وہ اپنی عورت کو طلاق دے، تو اس کو تو حلالے کی بھی ضرورت نہیں تھی بھائی۔ جی ہاں، وہ تفسیر قرطبی ہم نے لاسٹ دفعہ بتائی تھی کہ اس میں تو کسی کو کوئی بندہ ملنے کے لیے آیا نبی سے، اس نے دیکھا وہ اس کی بیوی تو بہت خوبصورت ہے، اس نے کہا بھائی جاتے ٹائم اس کو یہیں چھوڑیا۔ اب وہ منع نہیں کر سکتا نبی کو، کیوں؟ قرآن میں اس کو پرمیشن ملی ہوئی ہے، امیونٹی حاصل ہے۔ جی جی، جگہ نکاح کرے گی، دوسری جگہ نکاح کرنے کے بعد وہ ساتھ میں ہی رہیں گے، الا یہ کہ اگر ان دونوں میں بھی انبن ہو گئی اور وہاں سے وہ جدائی ہو گئی، تو اگر پہلے والا شوہر اب وہ نکاح کرنا چاہے تو ایسے وقت میں اگر وہ صرف جذبات میں آ کر کے نکاح کرنے کے لیے کہہ رہا ہوگا نا کہ مجھے پھر سے جدائی ہونے کے بعد اپنی پرانی بیوی کی یاد آئی، پھر نکاح کرنا چاہ رہا ہے، لیکن جب وہ عورت ایک دوسرے شوہر کے ساتھ رہ کر کے آئے گی تو صرف اگر جذباتی فیصلہ ہوگا تو اس کا ایسے وقت میں ارادہ بدل جائے گا، وہ اب اس سے نکاح کرنا نہیں چاہے گا۔ اگر واقعی ریزن ہوگا، واقعی اس کو سمجھ میں آئے گا کہ نہیں مجھ سے غلطی ہو گئی تھی اور میں اتنی بڑی غلطی کر لیا ہوں، تو پھر وہ اس عورت کو ساتھ رکھ سکتا ہے، ورنہ صرف جذبات میں آ کر کے کبھی کہہ رہا ہے کہ ساتھ میں رکھ لوں گا، نکاح کر لے رہا ہے، کبھی کہہ رہا ہے واپس کر دوں گا، طلاق دے رہا ہے، ایسی اگر صورت ہوگی تو وہ عورت جب دوسرے شوہر سے نکاح کر لے گی تو وہ شوہر نکاح نہیں کرے گا۔ تو اسلام نے یہ شکل نکاح کا بتایا ہے، یہ شکل طلاق کا بتایا ہے۔ اب اگر کوئی آدمی بیوی کو طلاق
अरे कोई बार बार तलाक दे रहा है, उसको बाद में हलाला करवा रहा है, फिर तलाक दे रहा है, तो वो औरत वाकई में नहीं रहना चाहिए। इसमें क्या बता रहा है तुम? नहीं, आप बताएं कि कोई भी ऐसा पागल करेगा क्या कि हर दफा जा रहा है? अगर चले ठीक है, आप डाइवोर्स को ऐसे ही सख्त कर देते हैं कि कहते हैं इस तरह से डाइवोर्स नहीं होगी, डाइवोर्स तभी होगी आपको काजी के पास आना होगा, काजी आपको टाइम देगा, आपकी सारी प्रॉब्लम मालूम करेगा, फिर वो एक सनद जारी करेगा कि हाँ ठीक है अब आप अलहदा हो सकते हो, क्योंकि कोई गुंजाइश नहीं मिल रही है इसमें। ये जो आपने बिल्कुल ड्रामाबाजी की है तलाक दलाला करके कि एक ही दफा में आप 3 दफा डिवोर्स दे दे, तो असूलन तो अपने कानून को सही करना था ना, इसको इस्लाम सही। कुरान मोहम्मद को। इसे उसको सही करने के बजाय उसको और मैस कर दिया, उसको और बेड़ा कर दिया इसने, ये कह के कि भाई डाइवोर्स होगी तो डाइवोर्स होगी। सही असल यही में एक बात है। अनपढ़ बंदे से, देखें बात सुनिए, अनपढ़ बंदे से जो चीटिंग करता है, इधर उधर से चीजें लेके आ जाता है, कॉपी पेस्ट करता है, वो ऐसी गलतियां करेगा, आप चाहे कुछ भी कर लें। बिल्कुल। ऐसे बंदे को नबी नहीं होना चाहिए था। जी जी जी। तो देने के आगे बाद उसके साथ ये शर्त लगाता है कि तुम फलां से निकाह करो और इतने मुद्दत के लिए निकाह करो, 1 दिन के लिए 2 दिन के लिए निकाह करो, फिर उससे तलाक दे करके आके हमारे पास आ जाओ। ऐसे आदमी के बारे में हदीस पाक के अंदर लानत की गई है, अल्लाह उसके रसूल की लानत है ऐसे आदमी के बारे में। तो इस्लाम के अंदर हलाले का कोई तस्वुर नहीं है, बल्कि हलाला यूं कहिए कि जिसको हम हलाला कहते हैं, यानी हकीकी तौर पे जो हलाला है कि किसी को ये कहना कि तुम मुझसे निकाह करो 1 रात के लिए, 2 रात के लिए, 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए, फिर वो अपने निकाह में लाने के लिए प्रोसेस कराए, तो ये दरअसल ये जो सूरत थी ये उसके लिए पनिशमेंट था, और लोगों ने इस पनिशमेंट को प्रोसेस बना लिया है। तो जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो शरीयत के सजा के मुस्तहिक होंगे, उनके लिए शरीयत ने बहुत सख्त सजा रखा है। क्या सजा रखी है? ऐसा करने वालों पर, जैसा कि मैंने अभी कहा कि हदीस पाक के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर लानत, यानी उन पर लानत बयान किया है। तो इसीलिए ये कहना कि इस्लाम के अंदर हलाला है, रोकें ये इसको ऐसी जरा। कोई चीज है। अभी हम देखते हैं कि हदीस को तो साइड पे रखें, जो इनकी मेन डिवाइन किताब है कुरान क्या कह रहा है। सूरह बकरा आयत 230 खोलें जरा, उसमें क्या कहता है अल्लाह। हाँ हाँ, मैं वही उसमें कर रहा ऐसा हूँ। कुछ लानत भेजी है उसमें? यस। ये हर बात पे वर्ड टू वर्ड चलते हैं ना, ये वर्ड टू वर्ड, चलो यूं करो, कुरान में लाओ, ये लाओ, अभी लेते हैं कुरान ही लेते हैं बेटा, ये मैं कुरान लेके आता हूँ आपके सामने। क्योंकि हम तो कुरान में 230 देखेंगे कुरान क्या कहता है कि कोई बंदा डाइवोर्स दे देता है तो उसका वापस आने का तरीका वारदात क्या है। ये आपके सामने कुरान सूरह बकरा की आयत नंबर 230 है। इसको स्क्रीन बड़ा कर लेते हैं। हाँ, ये देखिए क्या लिखा है। जी पढ़ा जा रहा है, देखिए इसमें लिखा हुआ है, फिर अगर शौहर तलाक औरत को दो नहीं दे, फिर अगर शौहर तलाक औरत को दे दे तो इसके बाद जब तक औरत किसी दूसरे शख्स से निकाह ना करे इस पर हलाल ना होगी। क्या लिखा हुआ है? वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि अगर शौहर तलाक औरत को दे दे तो इसके बाद जब तक औरत किसी दूसरे से शख्स से निकाह ना करे इससे पहले हलाल ना होगी। अगर दूसरा खावंद भी तलाक दे दे और औरत पहला खावंद फिर एक दूसरे की तरफ रुजू कर ले तो इस पर कुछ गुनाह नहीं। इस पे वाज़ेह हलाला का तस्वर है, यानी कि अगर पहला शख्स तलाक दे देता है तो दूसरे औरत से शादी कर, दूसरे मर्द से शादी करेगी, फिर वो मर्द तलाक देगा तो फिर क्या कहते हैं, और यहाँ ये कह दिया कि जो दूसरा मर्द है ना वो डाइवोर्स देगा, उसकी मर्जी से करेगा, डाइवोर्स देगा वो। अगर जी एक जी मौलवी ने शादी कर ली, अब आप ये नहीं उसको फोर्स कर सकते कि भाई तू अब मेरी बीवी को वापस कर छोड़ दे। अब उसकी मर्जी है, वो जब तक नहीं छोड़ेगा वो मजे लेता रहेगा 1 महीने 2 महीने, क्योंकि उसने शादी इसीलिए की है। जी। कुरान तो ये मुफ्ती जी की बात बिल्कुल वो उलट बयान कर रहा है, उलट बयान कर रहा है। फतेह मोहम्मद जालंधरी साहब का देखा यहाँ। ये अपने इसरार अहमद साहब क्या बोल रहे हैं, देखिए जरा। फिर अगर वो इसे ब्रैकेट ना पड़े, क्योंकि ये हरामी इतने हैं ना कि ये ब्रैकेटें डाल के उसको अपने मतलब का बनाने की कोशिश करते हैं। जी फिर जी अगर वो इसे तलाक दे दे तो वो औरत इसके बाद इसके लिए जायज नहीं है, यानी कि डाइवोर्स दे दी तो अब उसका हलाल नहीं है, जायज को हलाल हलाल नहीं। कर दिया, ठीक है। हाँ हाँ जब तक ये औरत किसी और शौहर से निकाह ना करे, निकाह का मतलब क्या है? जुदाई की, इस्लाम का हाँ, हम भी निकाह का मतलब है, ठीक है? जब जी जी किसी जी और शौहर से निकाह ना करे, बस अगर वो इसको तलाक दे दे तो अब कोई गुनाह नहीं होगा कि इन दोनों को के वो मर्जियत कर लें, यानी कि पहला शौहर हाँ हाँ। दोबारा से आ जाए कि हाँ जी मुझसे, देखो कुरान इधर वाज़ेह अल्फाज दे रहा है। इधर शेख अल हिंद मोहम्मद अल हसन ये क्या बोल रहे हैं, क्योंकि उस्मानी ये जनाब कहते हैं अगर इस औरत को तलाक दे दी यानी तीसरी बार, इसने बीच में घुसेड़ा है तीसरी बार, तो अब हलाल नहीं इसको वो औरत इसके बाद
جب تک کہ نکاح نہ کرے کسی خاون سے اس کے سوا، پھر اگر طلاق دے دے دوسرا خاون تو کچھ گناہ نہیں، ان دونوں کو پھر باہمی مل جاویں. اچھا یہاں یہ دیکھو گھما کے بات کر. نکاح نہ کرے کسی خاوند کے ساتھ. ارے بھیا مرد کے ساتھ میں نکاح ہوتا ہے، خاوند کے ساتھ میں کیا نکاح ہوگا؟ آلریڈی ایسے اس کا خاوند ہے. آلریڈی خاون ہے، اس نے اور بتایا کی ہے. خاوند کے ساتھ میں تھوڑی نکاح ہوتا ہے، نکاح مرد مرد سے کے ہونا ساتھ چاہیے. اور یہ اس نے اور ڈرامے بازی کی، ہندی میں لے آیا آپ. ہندی میں پھر بول رہا ہے پھر یدی میں اسے طلاق دے دے تو اس کے بعد میں وہ اس کے لیے حلال نہیں ہوگی یہاں تک کہ اس کے علاوہ کسی انیہ پتی سے وواہ کرے. پھر یدی میں طلاق دے دے تو دونوں اب پر سر کوئی یہ جو پروسیجر ہے نا، انیہ پتی سے وواہ کرے، یہی تو حلالہ ہے، یہی اسی کو حلالہ کہتے ہیں. ہاں یہاں یہی تو سارے کے حلالہ سارے ہے. سارے کے سارے ٹرانسلیشن میں وہی ہے. اور عربک بھی میں دے دوں تاکہ ہم جس بھی کو تو یہی عربک کہتے ہیں. جب میں نے یہی سوال کیا تھا، میں نے کہا اگر ایک خاوند ڈیورس دے دے تو کیا وہ اس عورت سے دوبارہ نکاح کر سکتا ہے؟ کہہ رہے نہیں، وہ عورت اس کا حلال نہیں ہے اب. تو میں نے کہا اب حلال کیسے ہوگی؟ وہ حلال ایسے ہوگی کہ وہ تیسرے بندے سے شادی کرے، دوسرے سے، اور وہ آدمی جب اس کو نکاح کر کے چھوڑے گا، ڈیورس دے گا، تب یہ حلال ہوگی. حلال کرنے کا طریقہ کتنا گندا رکھا ہے. اچھا یہ بھی تو رکھ سکتے تھے کہ وہ عورت 1 مہینہ علیحدہ رہے گی اور اتنے روزے رکھے گی، اتنی نماز پڑھے گی تو پھر حلال ہو جائے گی. ایسے نہیں کہا. تو کہا ایک اور مرغا آگے چڑھے گا اس کے اوپر. عورت کیوں رکھے؟ جو کرنا ہے مرد کرے نا. اچھا جو ڈیورس دے رہا ہے، جس کا قصور ہے، اس کو سزا نہیں مل رہی ہے. جی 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 بھائی قصور جس کو ڈیورس دیا نا اس کو لمبا ڈالو، اس کو مولوی کے پاس بھیجو، مولوی 3-4 مہینے اس کو پہلے اور پھر اس کو چھوڑے، پھر ہم کہیں گے ہاں ٹھیک ہے ایسا کوئی بات نہیں، اچھا کیا اس نے ڈیورس دی تھی نا، ناحق ڈیورس دی تھی تو چلو اس کو سزا مل رہی ہے. عورت کو کس بات کی سزا؟ اچھا یہ سوال جب آپ مولوی سے کرو نا تو پتہ کیا کہتے ہیں؟ نہیں اصل میں نا وہ مرد کو برا لگتا ہے کہ اس کی بیوی دوسرے سے چٹتی ہے تو اس کو بڑا برا لگتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو برا لگانے کے لیے یہ کام کروا رہا ہے. کہانیاں ہیں. ارے جینت بھائی میں لیتا ہوں سپر چیٹ تھوڑا سا، یہ اس کا ویڈیو کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد میں لے رہا ہوں. جان بوجھ کے کیوں نہیں پکڑوں گا بھائی. اچھا آپ یہ دیکھیے امت بھائی کہ جو قرآن کہہ رہا ہے اس کو یہ چوہا مولوی جو ہے، صوفی جو بھی ہے، مفتی، یہ خبیث اس آیت کو نہیں پڑھ رہا ہے، حدیثوں کو لا لا کے پھیل رہا ہے. بھائی حدیث ہم دیتے ہیں نا. یہ بخاری کی 5825 یہ پڑھیے. عربی صاحب کیا بول رہی ہے؟ 5825 میں بھی یہ اس سے گندا واقعہ لکھا ہوا ہے سر. 585 میں کہتے ہیں اپنی بیوی کو طلاق دے دی. رفا نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. عبد الرحمان بن زبیر کرزی نے نکاح کر لیا. عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کیا کہ وہ خاتون سب اوڑھنی اوڑے ہوئی تھی، یعنی سب کپڑے پہنے ہوئی تھی. انہوں نے عائشہ رضی اللہ عنہ سے اپنے شوہر کی شکایت کی اور اپنے جسم پر سب نشانات چوٹ کے دکھائے. پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف لائے تو جیسا کہ عادت ہے، کرما نے بیان کیا کہ عورتیں آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتی ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ایمان والی عورتوں کا میں نے اس سے زیادہ برا حال نہیں دیکھا. عائشہ نے یہاں تک کہا کہ یہ بیچاری اتنی بری حال میں نے ایسا نہیں دیکھا کبھی بھی. اس کا جسم اس کے کپڑوں سے بھی زیادہ ہرا ہو گیا ہے. بیان کیا گیا کہ اس کے شوہر نے بھی بات سن لی، یعنی کہ وہ جو تھا اپنا عبد الرحمان تھا اس نے بھی سن لی. اچھا اسے ایمان والی عورت کا جسم کے کپڑے، شوہر نے بھی بات سن لی تھی کہ بیوی حضور کے پاس گئی ہوئی ہے. چنانچہ وہ بھی آ گیا اور ان کے ساتھ ان کے 2 بچے بھی تھے. اس سے پہلی بیوی کے اس کے بچے تھے بوڑھے آدمی کے نا. ان کی بیوی نے کہا کہ اللہ کی قسم مجھے اس سے کوئی اور شکایت نہیں، البتہ اس کے ساتھ اس سے زیادہ خوش نہیں پاتی. اوپر کا نظر. اچھا اس عورت نے اسے ڈیورس دینے کے لیے یہاں تک شکایت کی کہ یہ نامرد ہے، یعنی کہ اس کا کھڑی نہیں ہوتا، تو یہ تو مزہ چکھے گا نہیں. تو انہوں نے کہا یہ تو مجھ سے سیکس کر نہیں سکے گا اور اس وقت تک مجھے ڈیورس نہیں دے پائے گا. تو کچھ نہیں، میرا کچھ نہیں ہوتا. انہوں نے اپنے کپڑے کا پلو پکڑ کر اشارہ کیا، یعنی ان کے شوہر کمزور ہے. اس پر ان کے شوہر نے کہا یا رسول اللہ یہ جھوٹ بولتی ہے، میں تو اس کو جمع کرتے وقت، جمع مطلب سیکس کرتے وقت، چمڑے کی طرح ادھیڑ کر رکھ دیتا ہوں، مگر یہ شریر ہے اور مجھے پسند نہیں کرتی اور رفا کے یہاں دوبارہ جانا چاہتی ہے. حضور اکرم نے اس پر فرمایا. اب دیکھیں نبی کی خواصت دیکھیں، بجائے اس کے کہ اس کا نکاح پس کر دیتے، اس سے فرمایا کہ اگر یہ بات ہے تو تمہارے لیے یہ رفع اس وقت تک حلال نہیں ہوگا جب تک عبد الرحمان تمہارا مزہ نہ چکھ لیں. بیان کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمان کے ساتھ 2 بچے بھی دیکھے تو دریافت فرمایا یہ تمہارے بچے.
इन्होंने अर्ज किया जी हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर करो, हाँ ऊपर करिए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा इसीलिए तुम ये बातें सोचती हो, अल्लाह की कसम ये बच्चे से इतने ही मुशाबे हैं जितना कि एक कौवा दूसरे से मुशाबा होता है। अब इसकी खबासत देखिए कि एक औरत को मार मार को नीला पीला कर रहा है, वो रफा से वापस जाना चाहती है क्योंकि उससे उसके बच्चे हैं। अब्दुल रहमान तो ये भी इल्जाम लगाती है कि ये नामर्द है, इसका खड़ा ही नहीं होता, तो उसको भी उसके बावजूद भेज दिया उसकी बीवी पे, पहली वाली पे ना, कि जा उससे रफा के पास जा, नहीं रफा नहीं अब्दुल रहमान पास जा, जब तक ये तेरा मजा नहीं चखेगा तुझे डाइवोर्स नहीं देगा। बिल्कुल। ये तो इनकी हालत है इनके नबी की। तो ऊपर ये यही था, कहते हैं कि जनाब ये सामने सामने आपके सामने हलाला हो रहा है, हो रहा है, नबी के सामने हो रहा है। नबी के नबी सामने ने हो रहा है। नाराजगी का इजहार ही नहीं किया है कि ये क्या बगैरती कर रहे हो तुम लोग, ऐसा नहीं होता है कि तुम प्लान करके शादी करो, यहाँ तो प्लान करके शादी की ना इन्होंने। यस यस। और यहाँ ये रफा ने मुफ्ती जब साहब, डाइवोर्स दी तो और यहाँ ये मुफ्ती साहब बोल रहे हैं कि इस्लाम में हलाला का कोई कॉन्सेप्ट नहीं भाई, तुम्हारे अरे वो तो रसूल कुरान की आयत को झुटला रहा है ना। अगर हम हदीस को भी ना लें, सिर्फ आयत को ले ले, बकरा की Yes. 230 को पकड़ ले, उसमें तो वहां Yes. से कह रहा है कि वो हलाल नहीं होगी जब तक कि दूसरा बंदा उससे शादी ना कर ले, और वो फिर उससे, या तो साफ साफ कह देता अल्लाह कि बस वंस तुमने डिवोर्स दे दिया वो दोबारा औरत तुम्हारे हलाल नहीं हो सकती, खत्म कहानी। यस। और मेरा सवाल ये है कि अगर कोई दो मियां बीवी में झगड़ा भी हो जाता है तो ये अल्लाह की पेन की बात ही नहीं है, इसको क्या तकलीफ है कि 10 दफा जिम्मे 10 मतलब दफा क्या जुड़े। है भाई इससे? तू कौन है भाई? अल्लाह को इससे लेना देना क्या है? कह रहे खेल बना लेंगे। अगर चल खेल बना लिया, सुबह डाइवोर्स देते शाम शादी कर लेते, सुबह डाइवोर्स देते दोपहर शादी कर लेते, तो अल्लाह की उसमें पिट्ठी में क्यों तकलीफ हो रही है? मियां बीवी के मामले में क्यों बीच में घुस रहा है? अब पूरी दुनिया बेचारी भूखी मर रही है, अफ्रीका में लोग अफलास से मर रहे हैं, प्यास से मर रहे हैं, उसके लिए तकलीफ क्यों नहीं हो रही? बिल्कुल यही किस हाल बातों है। में तकलीफ हो रही? क्या बोलेंगे इन लोगों को भी। इसको थोड़ा सा और सुन लेते हैं, बाद में एक मोमिन भाई है उनको भी जरा देख लेते हैं। इस तरह मोमिन की को कोई ले चीज लें, नहीं रास्ता है। सवाल जो भी लोग इस तरह की बातें कहते हैं उन्होंने इस्लाम को समझा नहीं है, और इस्लाम को सिर्फ प्रोपेगेंडा के तहत इधर उधर की चीजों लेकर के बयान किए हैं। प्रोपेगेंडा तो मुफ्ती साहब आपको करना पड़ रहा है, हमारी बातों का जवाब नहीं है आपके पास में। अच्छा और थोड़ा सामने अच्छा लाइव जाता है तो नॉन मुस्लिम को लेता ही नहीं ऊपर। अरे ये तो लाइव जाता है, लिंक ही नहीं देते हैं, ये तो आपस में बैठ के बकचोदी करके निकल लेते हैं। कमर खुजाते रहते हैं एक दूसरे की। मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले, इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।